protest against what is happening to their families and in that country, especially My name is Tara Baraka. I've been living here since 2008 as a refugee. So basically, what we want from the Indian government and the UN is to provide us a means of resettlement and give us a solid answer, because they've been keeping us in the country for a long period. They've been keeping us in the country for a long period without a stable answer, and this will be the final nail in the coffin. If they don't give us a stable answer now, we will turn to the Indian government and see what they will do for us. आपका पता है कि हम यहाँ पूरा अफ़गान रिफ्यूजी जितना लोग 21,000 से ज़्यादा इंडिया में रहते हैं 15 साल से ऊपर, ये लोग अभी अपने 3-4 डिमांड के लिए आ गए। आपका अफ़गानिस्तान का सिचुएशन भी सबका पता है कि तालिबान कब्ज़ा किया और दोबारा रिफ्यूजी का दोबारा जाना रिटर्न अभी तो पॉसिबल नहीं है। इसके लिए हम UNHCR ऑफिस से हमारा 3 डिमांड है। पहले तो ये वार सिचुएशन के मद्देनज़र लेने के सब अफ़गानी का रिफ्यूजी स्टेटस मिल जाएगी। उसके थ्रू हमारे लिए वीज़ा इट्स मीन LTV लॉन्ग टर्म वीज़ा ज़रूरी है। और उसके बाद जो दूसरा डिमांड है हमारा, अभी जो इंडिया और UNHCR का वस में नहीं है, इनका फैसिलिटी नहीं है यहाँ अफ़गानी का सेटल करने के लिए, पर उसके लिए जो लोग यहाँ रहते हैं इनका रीसेटलमेंट करें। इट्स मीन के जो अभी कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, USA ये सब ख़ुद अनाउंस किया कि हम अफ़गान का एज ए रिफ्यूजी ये रीसेटलमेंट दे देंगे। फिर ये UNHCR का अभी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये सब लोगों का इंट्रोड्यूस करना और इसके लिए एक सपोर्ट लेटर देना। ये सपोर्ट लेटर के लिए हमारा दूसरा डिमांड है। और तीसरा डिमांड जो हमारा है ये प्रोटेक्शन है। इंडिया गवर्नमेंट और UNHCR अभी 10-15 साल से कोई प्रोटेक्शन नहीं किया, कोई इकोनॉमिक हिस्से से हेल्थ एजुकेशन और कुछ नहीं है हमारे लिए। आज के बाद हमारे लिए कोई इनकम नहीं है, अफ़गानी यहाँ बग़ैर कोई इनकम रहते हैं। इसके लिए तो ज़रूर कुछ प्रोटेक्शन ज़रूरी है। और पुलिस के जैसे अभी कई बार इनका अच्छा से तरह पेपर नहीं है, एक ब्लू पेपर दे दिया वो भी 6 महीने एक स्टम्प करते, उस पेपर का कोई वैल्यू नहीं है। इस मीन कि हमारा अफ़गान लोग जो यहाँ रहते हैं चाहिए 6 साल 5 साल उसका केस अंडर प्रोसेस था। अभी पूरा दुनिया इनके लिए प्रूफ दिया कि यस ये लोग सच बोल रहा था। जब ये लोग बोल रहा था कि अफ़गानिस्तान में हमारा जान ख़तरा में है, अफ़गानिस्तान में जैसे तालिबान के तरह वहाँ पूरा ग्रुप है, टेररिस्ट ग्रुप है, हम उसके टारगेट किया और हम आ गए यहाँ, पर ये नहीं मानता था। ये लोग हमेशा हमारे से प्रूफ मांग रहा था। अभी UNHCR के लिए इससे ज़्यादा क्या प्रूफ चाहिए? वोट प्रूफ किया, दुनिया प्रूफ किया कि जब हम लोग जो यहाँ
थी, ये सच बोल रहा था। पर हम 3 डिमांड्स जब तक पूरा नहीं हो जाएगी हम यहाँ बैठेंगे। ये कोई ख़र्चा नहीं है, इसका कोई डिसीजन नहीं चाहिए बाहर से, इनका सेंट्रल ऑफिस से। सिर्फ छोटा सा डिमांड यही है कि इस वार के हिसाब से पूरा अफगानी का स्टेटस मिल जाएगी, रिफ्यूजी लॉन्ग टर्म वीज़ा मिल जाएंगी। और दूसरा एम्बेसी के लिए सपोर्ट लेटर चाहिए हमारे लिए, क्योंकि अभी बहुत लोगों का इनका परिवार कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूएस में रहते हैं, वो बहुत अच्छा से उसका स्पॉन्सर कर सकते हैं। बोले उस स्पॉन्सर प्रोसीजर के लिए एक यूनिसीआर का एक सपोर्ट लेटर ज़रूरत था। अभी तक ये मना कर रहा था, पता नहीं क्या पॉलिसी है। जब मैं एक रिफ्यूजी हूँ, मेरे पास कार्ड है, स्टेटस मेरा कंफर्म है, पर इसके लिए एक लेटर देना मना करना क्या पॉलिसी था? इस पॉलिसी के चेंज करना सबका जो हमारा राइट है, मेरा हक है। जो मैं रिफ्यूजी हूँ मेरे को पेपर दे दो, हाँ ये एज ए रिफ्यूजी। एंड ऑल्सो प्रोटेक्शन। हम यहाँ इंडिया द बिगेस्ट कंट्री ऑफ यहाँ हम आ गया कि यहाँ शायद सबसे ज़्यादा हमारा डेमोक्रेसी जो अनाउंस कर रहा था यहाँ है। भले अभी 10-15 साल से कोई हमारा आपका कोई इंडिया गवर्नमेंट भी हमारा कोई पूछताछ नहीं किया कि आप लोग क्यों यहाँ रहते हैं। आप बेसिक ह्यूमन राइट जो मौजूदा कंटेक्स्ट है जो तालिबान वहाँ पर कर रहा है अफगानिस्तान में, उसको लेकर भी कोई कंसर्न है? उससे भी आप लोग यहाँ पर आए हैं, उसका भी कंसर्न कुछ है? यस, कंसर्न ये है कि अभी सब यूनिसीआर और इंडिया गवर्नमेंट की म्यूचुअल अनाउंस कर रहे हैं कि हम जो अफगानिस्तान में अभी फंसा हुआ है उन सब लोगों का यहाँ इंडिया का इनवाइट कर रहे हैं, उसका ई वीज़ा इशू किया। आप सोचे जब वो एज ए रिफ्यूजी आएंगे इंडिया में, उसका फ्यूचर क्या है? हमारे तरह 10 साल यहाँ बगैर खाना पीना जॉब कुछ यहाँ वेट करना, वो और भी फंस जाएंगे यहाँ, और भी यहाँ उसका ज़िंदगी और भी डूब में जाए। पर प्लीज़ ऐसे मत करें। अगर इन लोगों जो 10 साल से यहाँ रहते हैं इसका कुछ नहीं है, नया लोग के लिए क्या होना चाहिए? मैं अभी पूरा जो हमारा परिवार रिश्तेदार वहाँ है उनके लिए सही हम निगरान हैं। बोले अगर वो हमारे से सलाह लेने के लिए कॉल करेंगे कि मैं क्या करूँ इंडिया का, मैं सीरियसली मैं मना कर रहा हूँ। कितने लोग हैं अभी इंडिया में जो आप जिनके लिए ये डिमांड कर रहे हो? इंडिया में तो 21,000 से ज़्यादा अफगान रिफ्यूजी रहते, शायद 5-6 हज़ार जैसे वो क्लोज केस से या ऐसे बिजनेसमैन था या कोई और एक्स वीज़े के साथ था। अभी दोबारा अफगानिस्तान रिटर्न जाने का तो कोई मुद्दा नहीं है, पर वो सब लोग कोई बिजनेसमैन था, स्टूडेंट था, रिफ्यूजी था या एज ए टूरिस्ट आया था, आज सब फंस गया और यहाँ इंडिया से यूनिसीआर से मांग रहे हैं कि उसके लिए कुछ प्रोटेक्शन देना, रिफ्यूजी स्टेटस देना। आपका नाम बता दीजिए। मेरा नाम है अहमद जिया गानी, आई एम हेड ऑफ अफगान कम्युनिटी इन इंडिया। یونیسیار چندین روز معامله منع کرد. باید برای اندیویدوال برای تمام رفوجی ها سپورت لیتر بدن، چرا که کسایی که برای سفارت‌ها رفتن، سفارت‌ها از ما از یونیسیار یک سپورت لیتر خواست که یونیسیار نوشته کنه که اینمی آدم مدت این قسال به هندوستان باید رفوجی شدن، اینا رو پروسه‌تون کامل بسازن. خواست ما اول است که باید تمام مهاجرین از مکتوب بیت المال روان شد به سفارت‌ها و ریستلمنت معرفی شد. دوم اگر کسی سفارت این رو ولی میکنه سپورت لیتر ده باید بیای اینترنشنال سپورت لیتر بده. سوم پروتکشن یعنی محافظت. ما شما همیال هم در اینجا مسئول نیستیم، همیال خواهرای ما در اینجا تهدید شدن، اونا در اینستاگرام برشان بعضی گپای بدرد نوشته شد، ما کلا پلیس رفتیم کسی پیش ما نگشت، دفتر اینجا آوردیم نگشت، عزت آورنه که ما شما که هنوز محفوظ نیست. پس پروتکشن میخواهیم. پروتکشن یعنی دولت هندوستان یا اینجوار باید از فرد ما حمایت کنه. ما 3 مطلب داریم. 3 مطلب بود. Hello guys, I hope all you doing well.
Guys, today we are coming in a UNHCR office, but because we are coming by that I live in 6 years, but in a UNHCR office didn't give our refugee card. We are go to another place, we cannot give our homes, we cannot give we go to in a school, other schools, like I'm go to in other school, then we are there say that show your refugee card. We don't have a refugee card, by this problem we didn't study, because that today we are deciding we are coming in a UNHCR office that we are demonstrate. That is my message from UNHCR, that give our refugee card, and I leave that their foreign country. Thank you. बाहर अफगान में यहाँ पर जो कि रेफ्यूजी के तौर पर यहाँ سلام علیکم، نام من فوزیه است از منطقه تلگنگر. امروز ما اینجا به دادخواهی آمدیم به خاطر که سرنوشت ما معلوم نیست. خود ما مدت 11 سال میشه در هندوستان زندگی میکنیم، سرنوشت ما هیچ معلوم نیست، با بسیار مشکل قرار داریم. امیال فعلا افغانستان به او حالت است، نه پس گشته میتونیم که برگردیم به وطن خود. اینجا دفتر یونسیار در قصه ما نیست، ما مجبور شدیم امروز کل ما بر آمدیم از حقوق خود دفاع کنیم. دیگه خواست ما این نیست که ما را سیست کار داده یا کسایی را داده نداده، با او مهم نیست. ما هیچ چیز از یونسیار نمیخوایم، فقط سرنوشت ما را تعیین کنه. تا به کی ما اینجا به بی سرنوشتی و بدبختی تیر کنیم؟ باید از ما را به کشور سوم انتقال بده که اقلا آینده اولاد ما خوب شود. از ما خوب رو تیر شد رفت، یا در هر جای در هر قانون که هست در هر ملک که بری حق اولیت از زن بیوه است. من خودم شوهرم در افغانستان شهید شده، 2 تا تفلکای همراهیم است. بچگه که من 7 ساله آوردم، حالا 17 ساله شده. تا به کی ما صبر کنیم؟ تا به کی حوصله کنیم؟ حوصله ما رفت، صبر ما رفت. امروز ما همه پیسه نیست که حتی ما فیس اولاد خود بتم یا کرای خانه خود بتیم. تا به کی جنجال بکشیم؟ اگر اونجا در افغانستان مردم از جنگ میمره، اینجا ما از فقر و گشنگی و از بیکاری میمریم. جوانای ما بیکار است. اگر در هر جایی که میرن مثلا به خاطر کار میگه شما برین اول آدر کارت جور کنین، اگر آدر کارت ندارین شما را در کار نمیگیریم. اگر سیلریشان هم میگه شما باید از اکانت بانکی واز کنین. باز یونسیار بر ما میگه که شما حق ایره ندارین که شما آدر کارت جور کنین. پس ما حق چی را داریم؟ از حق خود دفاع کردن نمیتونیم، حق حقوق خود خواسته نمیتونیم. بیکاری به اوجش است، بی سوادی، همه چیز. خلاص چی را برتون بگوییم دیگه؟ بیخی خسته شدیم دیگه. اینا از صبر و حوصله ما سوء استفاده میکنن. هر چقدر که ما حوصله کردیم گفتیم بانک خی خودشان یک سرنوشت به ما جور میکنن. خی ما را به خاطر چی اینجا رفوجی کردی؟ وقتی که مردم میایم وقت جواب بده که مردم بره آیا در وطن خود بموریم، همونجا میمردیم خلاص میشیم از این روز بدبختی که آمدیم. کل ما دچار دپریشن هستیم، کل ما تکلیفای روحی پیدا کردیم. امروز باور میکنین که چند تا از فامیلای افغان ما بیچاره سکته مغزی کردن، سکته قلبی کردن. چقدر ما غم در دل پرتیم. این طفلای ما یا توقع ندارن یا ارمان ندارن، ارمان درس خواندن ندارن، یک جای زندگیشان سیف شوه، اقلا زندگیشان معلوم شوه، یا امید ندارن. تا به کی ما طفلای خود به چی رقم ما طفلای خود بفهمانیم؟ نمیفهمن. ما را میگه که شما چرا ما را اینجا آوردین، ما را چرا در اینجا انداختین؟ خب بین اینجا و بین یک جیل بندیخانه هیچ چیز نیست. ما جای رفته نمیتونیم، اقلا از خود هندوستان در یک منطقه دیگه ما رفته نمیتونیم، چیز از این نداریم. از پلیس یک طرف، ما از خود هندوستان خفه نیستیم، اما این میال باور کنین که ما یک ماه از ویزه ما خلاص شده، ما رفتیم اپلای کردیم، مرا 30,000 روپیه جریمه کرده. ما از کجا میکنم 30,000 روپیه که ما برم بپردازم که پس مرا ویزه
ویزا بده و ما یک روزه ویزه شام گرفتیم، یک هفته شام گرفتیم، اما به این معنا نیست که اینقدر ظلم ستم نمیره خوی نمی سر ما میکنه. خود از همین ملل همین ظلم سر ما کرده. اگه این نمیکرد ما را چی به استه ویزا ما اینجا کل ما بینمی بدبختی افتیدیم، بینمی بدبختی دوچار هستیم. تو خو ما را دگام بدبخت کردی. دیگه از شما یک جان تشکر میکنم. امید است که صدای ما را به مقامای بلند به پورا جهانیان برسانین که مردم هندوستان هیچ کس سر صدایش نمیشنوه، به خاطر که ما چپ هستیم میگیم خیر از باش که خود ازی بر ما چی میکنه. اما یک ذره توجه بر ما میکنن که ما بیچارهای بدبختان در این گرمی در این حالت خراب خودتان میفهمین که یک روز ازی برابر یک سال سر ما تیر میشه. تشکر بیادر قند یک جان از شما. of us as refugees, immigrants, take our hand. यानी कि क्या उनकी मांगे क्या है? मुस्तफ़ा मदीने में नहीं जो तवलद शुदे ज़िंदगी में बेसराना शस्ता मादा इनसे पासवर्ड तमाम भी आया पासवर्ड मदार में बेसराना शस्ते दे इनसे पासवर्ड तमाम भी आया पासवर्ड मदार में बस माँ मदार में दिन जस्ते पासवर्ड में हमारा कुमाक को ना हमारा दादा कश्वार बवारा मैं तहसील को नम दर्ज बखाना अपने गवर्नमेंट में पहुंचा दो कि हमारे बच्चे के ना आज है ना फ्यूचर 10 साल के बाद 10, 15, 20 साल हमारे बच्चे इधर तबाह हो गए बर्बाद हो गए। अभी अफगानिस्तान भी नहीं जा सकते, कब तक हम इधर एक से गुम जिंदगी गुजार दे। आपसे प्लीज यही चाहती हूँ, प्लीज हमारे बच्चों के लिए करे कुछ। एक माँ हूँ मैं अपने बच्चों के लिए लाइफ चाहती हूँ, फ्यूचर चाहती हूँ। We want
ये चीजें जो है आप लोगों को रिस्पॉन्स देना पड़ेगा। कब तक लोगों को यहाँ पे इकट्ठे करेंगे, कब तक लोगों को यहाँ पे जंजीरों में बांध देंगे आप लोग, कब तक इन लोगों से आप लोग मिस यूज कर रहे हैं इन लोगों को। हम ये जवाब चाहते हैं आप लोगों से। मैं पूरी अपने टीम अपने लोगों की तरफ से ये चीज बोल रहा हूँ। आप लोग ये सोच रहे हैं कि यहाँ पे हम रिफ्यूजी इकट्ठे करें और अपना पेमेंट फॉरेन कमिटी से ले दें या जेनेव से ले दें। ये लोग आप लोग ये रिपोर्ट दे रहे हैं कि यहाँ पे इतने लोग महाजर या रिफ्यूजीज है। क्यों मैं हम इंसान है नहीं, हमारे अंदर ब्लड है नहीं, दूसरों की तरह हम डिमांड नहीं कर सकते हैं। क्या ये ग्लोब जो बना हुआ है हमारे लाइफ के लिए वो हक नहीं है हम जिए इसमें? अभी तक जो हुआ है, अभी तक जो हुआ है, मैं 2005 में यहाँ पे 15 में यहाँ पे आया, मेरा केस क्लोज हो गया और मेरा बच्चा जो है वो व्हीलचेयर पे है, वो व्हीलचेयर बाउंडेड है। और केवल मेरा बच्चा नहीं है, जितने परिवार है यहाँ पे आप लोगों ने उसको व्हीलचेयर बाउंड बनाया है। क्यों? इसका रिस्पॉन्स क्यों अभी तक नहीं मिल रहा है? ये चीजें आप लोगों ने नोट किया है, केवल बैंक बनाया है सिस्टम को कि आप लोगों को जरिया मिल जाए कि यहाँ पे इतने रिफ्यूजी है और ज्यादा कुछ नहीं। अगर रिसेटलमेंट के लिए 10 साल 15 साल से लोग यहाँ पे रह रहे हैं, उसको रिसेटलमेंट क्यों नहीं मिला? 8 साल से 10 साल से लोग यहाँ पे रह रहे हैं, उसका केस क्लोज हो। 8 साल से 10 साल से लोग यहाँ पे रह रहे हैं, आप केवल क्या कर रहे हो? कौन कार्ड के ऊपर डब्बे मार रहे हैं। कभी आप लोगों ने प्रेसिडेंट से मिलकर उससे पूछा है कि आप लोगों के लिए खाना कहाँ से मिलता है? जो जरिया था वो भी बंद हो गया। आप लोग यही सोच रहे थे कि जितने अफगान थे यहाँ पे वो सब इंटरप्रेटर का काम करता है। अभी वो लोग क्या करें? आप लोगों को पता है कि आप लोग जो राशन डोनेट किया है उससे 10 गुना सरदार लोग यहाँ पे इंडियन ने किया है। आप लोगों को पता है क्या? जो राशन आपने डोनेट किया है वो 10 दिन का राशन था। पिछले 2 साल से कोरोना चल रहा है, आप लोगों को क्या पता है? एक मारामारी को नेचर ने दे दिया, दूसरा मारामारी तालिबान इमारती ने दे दिया, तीसरा मारामारी यूएस ने दे दिया, चौथा मारामारी आप लोग दे रहे हो। क्यों? हम इंसान है नहीं क्या?
इंडिया गवर्नमेंट और एनसीआर का जो रिसेटलमेंट का प्रोसीजर में कोई सोर्स नहीं है। बोले आजकल तो आपको पता है कि कनाडा, यूएस, ऑस्ट्रेलिया खुद अनाउंस किया कि अफगान के लिए ये जो रिसेटलमेंट प्रोग्राम चालू किया। फिर इसके चक्कर में आप प्लीज अफगानियों का आप प्रीफर करें जो कनाडा या एमबेसी है। यहाँ कई लोगों का कनाडा और ऑस्ट्रेलिया एमबेसी के सामने वो बहुत अच्छे हमारे के लोग हैं और पता है कि आप इनिशियल जाके वहाँ से सपोर्ट होते हैं हम ये प्रोसेस शुरू कर सकते हैं। भले यहाँ 10 साल की कोई सपोर्ट लेटर किसी को नहीं मिलते हैं, वो रिफ्यूजी भी है फिर भी उसका सपोर्ट लेटर नहीं मिलते। ये सपोर्ट लेटर तो मेरा हक है सर, क्यों नहीं मिलेगा आपको? और दूसरा जो बात है सिर्फ प्रोटेक्शन चाहिए। आपका पता है कि रिफ्यूजी के 10 साल से क्या मिला है इनको? अगर आप पार्टनर बनाए जैसे पासको ये सिर्फ अब पैसे बनाने के लिए बिल्कुल ये कोई हेल्प नहीं कर सकते, कुछ नहीं है। सिर्फ अगर कोई जाएंगे वो पुलिस की फिर बड़ा पैसे वहाँ खर्च हो जाएगी, कोई फायदा नहीं। फिर हम जैसे कोई लेडीज के ऊपर कोई जैसे कई दिन पहले मैं वो इंस्टाग्राम पे बताया कुछ एक्शन नहीं लिया। जैसे अफगानी लेडीज का जो यहाँ इज्जत का खतरा है पूरी दुनिया में प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। फिर हम क्या इसका और अफगानिस्तान तालिबान से अगर वहाँ कोई खुद एक लेडीज का درخواستای شما را من به نمایندگی از دفتر گرفتیم. معلومین این که هم کلمه خود گپ میزنیم، هر وقت که جواب آمد ما باز بر شما احوال میدیم. تمام گپا رو برشان گفتیم. او میگه که به صلاحیت من نیست، منتظر باشین که ما گپ بزنیم که کلانای خود با جواب بدیم. ما گفتیم ما 1.5 سال است که ما منتظر هستیم شما گپ بزنید. دیگه ما حوصله نداریم. این همیار مردم هم اینجا آمده منتظر جواب خود هستن. نه دیگه برای کمیته ایمیل کو، نه به واسکو، نه به سلک، نه به فیسبوک. مردم اینجا چشتا جواب خود میگیرن. تا وقتی که جواب نگیرن هیچ کس صلاحیت از این نداره که شما بگین برین باشین. پلیس هم گفتم ما اینجا تا وقتی هستیم که جواب ما رو بده. اگر این سینیر شما 3 روز دیگه هم جواب نمیده، این مردم به خاطر جواب 3 روز میشینه. شما لطف کنین بعد از این اینجا ما میشینیم. اگر این جوابای ما آمد خوب نامد با شما به خاطر همین آمدیم هستیم. پلیس هم گفتیم که شما لطفاً به مردمتون اگه مزاحمت میشه خیلی دفتر رو جواب ما رو بده. غیر از ما اینجا هستیم. باز تکرار میکنم اونا خواستن که بگن ما ایمیل میکنیم به واسکو و به کمیته. ما گفتیم کمیته دیگه اینجا برای جواب دهی نداره، خود مردم آمده جوابشون خودشون بده. اینجا میشینن تا که جواب بگیرن و ما شما لطفاً نظم رعایت کنید. اینجا هستیم تا که جواب بگیرن. کوشش کنین که کسی از این گردهمایی ما استفاده غلط نکنه. ما شما این اینجا میشینیم دیگه تن به تقدیر.